चेरी ब्लॉसम से जो कहता है कि एब्सोल्युटली नॉट बोलने की क्या ज़रूरत पेश आई थी। मिस्टर चेरी ब्लॉसम, जब आप अमेरिका की ग़ुलामी में इतने आगे निकल गए और उसकी बुनियाद पे कोई आपके बारे में ज़रा सी उल्टी सीधी बात करता है तो वो बंदा गिरफ्तार हो जाता है, गायब हो जाता है, उसके मोबाइल फ़ोन सब कुछ ले लिया जाता है, लैपटॉप ले लिया जाता है। तो जो बंदा जाके इजराइल की दलाली कर रहा है, ऐसे शख्स को कब गिरफ्तार किया जाएगा? या फ़लस्तीन की माँ बहन बेटी का खून हमारा खून नहीं है, उनकी इज्जत हमारी इज्जत नहीं है? तो फिर कह दो आके मीडिया पे कि 24 घंटे हो चुके हैं उस वक्त को पाकिस्तान वापस आए हुए, हम उसके खिलाफ कुछ नहीं करेंगे क्योंकि हमारा बाप अमेरिका हमसे नाराज़ हो जाएगा जो हमें हुकूमत में लेके आया है। मुझे बताएं, एक पाकिस्तानी वफद ने इस हफ्ते में जाके इसराइल के सदर से जो मुलाकात की है, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में आप? इजरायली सदर से मिलने गया, तस्वीरें बनवाई, इजराइल की खुशनुदी हासिल की, वापस आया। किसी ने पूछा? किसकी इजाज़त से गया? किससे पूछ के लेके गया? और किसको ऑन बोर्ड लेके गया? किसके कहने पे गया? क्या ये 22 करोड़ अवाम अब हुकाम बाला से ये नहीं पूछेगी कि वफ्द वापस आ गया, उसे नकेल डाल के पूछो कि भाई फ़लस्तीनियों का सौदा करके आयो? इनकी क़यादत करने वाला एक ऐसा सहाफ़ी जिसे अहमद कुरैशी कहते हैं, वो बंदा 2.25 करोड़ रुपए 1 साल का उसके दफ्तर का किराया कश्मीर के नाम पे वो लेता था सुमरो साहब से, आज से 5 साल पहले। अब पता नहीं कितना किराया होगा इस्लामाबाद के उस दफ्तर का। और कश्मीर की नुमाइंदगी करते हुए कश्मीर को यकीनन बेचा ही होगा अगर वो अब जाके फ़लस्तीन को बेच के आ रहा है। कश्मीर के नाम पे सियासत की होगी जो अभी वो फ़लस्तीन को बेच के इजराइल में जाके उनकी पीछे पीछे ज़ुबान निकालते हुए लोग जा रहे होते, दुम हिलाते हिलाते। सवाल ये पैदा होता है, एक हुकाम बाला में से उनकी साहिबजादी के साथ इन लोगों की तस्वीरें भी हैं। सवाल ये पैदा होता है, अमेरिका को राज़ी करने निकले थे, इतना राज़ी करने लग गए कि अब इजराइल के चरणों में बैठने शुरू हो गए, इतना राज़ी करने चले गए कि तुम फ़लस्तीन की माँ बहन बेटी का सौदा करने लग गए। तल अवीव के बाज़ारों में फ़लस्तीन की बहन के सर से दुपट्टा खींचा जाता है और ये आ तक नहीं करते। जब वो पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना तो फ़लस्तीनी बच्चा कंकर उठा के इजरायली तोपों की तरफ रुख करके कहता है कि डू नॉट लुक एट द स्टोन इन माई हैंड, लुक एट द एटम बम इन पाकिस्तान। मेरे हाथ में मौजूद ये पत्थर ना देखो, पाकिस्तान में मौजूद उस एटम बम को देखो। पाकिस्तान नहीं, पूरी उम्मत बशमूल फ़लस्तीन एटमी कुव्वत बन गया। वो बच्चा आज क्या जवाब देगा जब इजरायली फ़ौजी उनको गिरबान से पकड़ के पूछेंगे कि बताओ तुम्हारा पाकिस्तान तो फिर इजराइल के कदमों में आके बैठ गया है? तो क्या जवाब देगा? अभी तक हमारी हुकूमत का कोई बयानिया क्यों सामने नहीं आया कि जनाब इस वक्त का हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं था? अभी तक हुकूमत का ये बयानिया क्यों नहीं सामने आया कि जनाब इनको इनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई की जाएगी? मैं 22 करोड़ अवाम की तर्जुमानी करते हुए उनके दिल की आवाज़ बता रहा हूँ। इस सारे वक्त की जो डेलीगेशन वहाँ गया, इनकी पाकिस्तानी शहरियत को मनसूख किया जाए। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये कहेंगे और 1 हफ्ते तक मनसूख ना की गई तो फिर मुल्क गिर एहतजाज की कॉल का हक पाकिस्तान की आवाम रखती है। हमने फ़लस्तीनियों के नाम पे सौदा नहीं करना, बैतुल अक़दस, मस्जिद अल अक़सा और क़िबला अव्वल के नाम पे सौदा नहीं करना। दुख्तर को बेचकर दस्तरख्वां लगाने वालों, तुम ही कह दो क्या वो मुसलमान होते हैं? अपनी बेटियों का सौदा करने वालों, अपने कश्मीरियों, अपने फ़लस्तीनियों के खून का सौदा करने वालों। फ़लस्तीन की माएँ बहनें बेटियाँ बार बार पूछती हैं दोबारा सलाहुद्दीन अय्यूबी ने नहीं आना, दोबारा नूरुद्दीन जंगी ने नहीं आना? क्या कोई मोहम्मद बिन कासिम ऐसा नहीं है जिसने दोबारा आना हो? क्या कोई तारिक बिन ज़ियाद ऐसा नहीं है जो कश्तियाँ जला के दोबारा आ जाए? उन्हें क्या खबर दौरे हाजिर में जो तारिक बिन ज़ियाद बने फिरते हैं वो खुद जाके इजराइल के चरणों में बैठे हुए हैं। फ़लस्तीन का एक बंदा जिसका बरतानिया में पैलेस्टाइन स्वीट्स के नाम से उसकी दुकान थी, उसने ऐलान कर दिया मस्जिद में कि आज जुम्मे की नमाज के बाद सबको मुफ्त मिठाई तकसीम की जाएगी। पाकिस्तानी मुझे कॉल करके कहता है कि जब ये वाक़या हमने सुना था तो हमने कहा ये बड़ा कंजूस आदमी है, ये मिठाई क्यों मुफ्त तकसीम करेगा? कहते जब जुम्मे के बाद हम उसके पास गए तो उसको हर किसी को मिठाई देते हुए ये कहते हुए पाया कि मुबारक हो, पाकिस्तान ने एटमी कुव्वत का कामयाब तजर्बा कर लिया है। अब पाकिस्तान नहीं, पूरी उम्मत एटमी कुव्वत बन गया। मोरक्को से लेकर इंडोनेशिया तक जश्न मनाया गया और एटमी कुव्वत जिस दिन को बना 28 मई को, उस दिन हमें यह तोहफ़ा मिलता है कि इजरायली सदर ये कहता है कि पाकिस्तानी वफ्द आके हमें मिला और बड़ा खुश था। तो इससे ये मुराद है कि बिकाऊ माल बैठे हुए हैं कहीं ना कहीं। इससे मुराद है हर 2 महीने के बाद, 3 महीने के बाद हमारी नब्ज़ चेक की जाती है। कभी 27 दिन पाकिस्तान की पार्लियामेंट के नाक के नीचे
اسلام آباد کے اندر ایک بندے کو اسرائیل کا جھنڈا اور کیمپ لگا کے بٹھا دیا جاتا ہے اور چیک کیا جاتا ہے کہ کوئی اسے اٹھانے والا ہے. تمام وزیر مشیر چپ رہتے ہیں. ہم جاتے ہیں, اس کو جا کے لتر بھی مارتے ہیں, کیمپ بھی پھاڑتے ہیں, اسے گرفتار بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے 2 مہینے بعد پھر ایک ٹاک شو میں اسرائیل کا ذکر کر دیا جاتا ہے. اسے تسلیم کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ یہ بحث ہی کیوں چھڑی؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جب کہا کہ عرب ممالک کے سینے میں خنجر ایک ٹھونسا گیا ہے اسرائیل کی ریاست کو بنانے کا خواب دیکھ کے, علامہ اقبال جو کہتا ہے کہ ہے خاک فلسطین پہ یہودی کا اگر حق, ہسپانیہ پہ حق کیوں نہیں اہل عرب کا, تو یہ قائد اعظم اور علامہ اقبال سے زیادہ سیانے آ گئے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب کیا ان کو اریسٹ کرنے والا کوئی بندہ موجود ہوگا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر باب اختیار میں سے کسی کے خلاف بات کی جائے تو ایف آئی آر کاٹ دی جاتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ان لوگوں میں سے گورنمنٹ کے کسی بھی بندے یا وزیر مشیر کے بارے میں الٹی سیدھی بات کی جائے تو بندہ 6 دن کے لیے, ہفتے 2 ہفتے کے لیے غائب ہو جاتا ہے. کیا اسرائیل جانے والے وفد کو بھی گرفتار کیا جائے گا؟ کیا ان کے نام بھی 4 شیڈیول میں ڈالے جائیں گے؟ حکام بالا اور فرعونوں کو للکارنے کی وجہ سے ہمارے آئی ڈی کارڈ بند کر دیے گئے, ہمارا نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ اسرائیل کی جا کے چاپلوسی اور غلامی کر رہے ہیں, کیا ایسے لوگوں کے بھی آئی ڈی کارڈ بلاک کیے جائیں گے؟ کیا ایسے لوگوں کی بھی شہریت کو منسوخ کیا جائے گا؟ ایک پاکستان جس کے آئی ڈی وہ پاسپورٹ پہ لکھا ہوتا ہے کہ اٹ از اپلیکیبل ایوری ویئر ایکسیپٹ اسرائیل, ایسے پاکستان کے پاسپورٹ اور ہمارے فورن پالیسی پہ لات ماری گئی. وی نیڈ این انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی. آل وی نیڈ از کہ پاکستان اپنے فیصلے خود کرے, کسی کے گوڈے گٹوں میں بیٹھ کے, قدموں میں بیٹھ کے اپنی بیٹیوں کا سودا نہ کرے, عافیہ صدیقی یا ایمل کانسی کا سودا نہ کرے. آل وی نیڈ از کہ پاکستان کی ہاں اور نام میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں. آل وی نیڈ از کہ پاکستان کسی کو اپنے اڈے فراہم نہ کرے کہ جاؤ میرے افغانی بھائیوں کو جا کے نوچنا شروع کر دو, اور اب پاکستان کو اس نہش پہ لے آئے ہو کہ تم لوگ جا کے اسرائیلیوں کی دلالی کرنے لگ گئے ہو. ایسا نہیں چلے گا, اور اگر ان کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی تو پھر ہم سڑکوں پہ نکل رہے ہیں انشاءاللہ. چیری بلاسم سے جو کہتا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ بولنے کی کیا ضرورت پیش آئی تھی. مسٹر چیری بلاسم, جب آپ امریکہ کی غلامی میں اتنے آگے نکل گئے اور اس کی بنیاد پہ کوئی آپ کے بارے میں ذرا سی الٹی سیدھی بات کرتا ہے تو وہ بندہ گرفتار ہو جاتا ہے, غائب ہو جاتا ہے, اس کے موبائل فون سب کچھ لے لیا جاتا ہے, لیپ ٹاپ لے لیا جاتا ہے. تو جو بندہ جا کے اسرائیل کی دلالی کر رہا ہے, ایسے شخص کو کب گرفتار کیا جائے گا؟ یا فلسطین کی ماں بہن بیٹی کا خون ہمارا خون نہیں ہے, ان کی عزت ہماری عزت نہیں ہے؟ تو پھر کہہ دو آ کے میڈیا پہ کہ 24 گھنٹے ہو چکے ہیں اس وفد کو پاکستان واپس آئے ہوئے, ہم اس کے خلاف کچھ نہیں کریں گے کیونکہ ہمارا باپ امریکہ ہم سے ناراض ہو جائے گا جو ہمیں حکومت میں لے کے آیا ہے. واپس آئے ہوئے ہم اس کے خلاف کچھ نہیں کریں گے کیونکہ ہمارا باپ امریکہ ہم سے ناراض ہو جائے گا جو ہمیں حکومت میں لے کے آیا ہے.